बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं रेहाना और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। कराची में इतना अफसोसनाक वाक़या हुआ, इतना अफसोसनाक वाक़या हुआ जिसको सुन के रोंगटे खड़े हो गए। कल जो है वो एक बाप ने अपनी 2 बेटियों का कत्ल कर दिया। यूँ कल आपने जगह जगह सुना होगा। मैं आपको आज की डिटेल बताने वाली हूँ कि आखिर क्या वजह हुई, अकबर ने क्यों अपनी बेटियों को ज़िबा किया और क्या सूरत हाल थी। सारा कुछ आज के व्लॉग के अंदर। अच्छा, पता है क्या हो रहा है इस वक्त पाकिस्तान के अंदर? महंगाई उरूज के ऊपर है, रोज़गार ना होने के बराबर है। पढ़े लिखे लोग भी बाइकियाँ चला रहे हैं, ठेले लगा रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, मतलब लोगों के पेट नहीं पल रहे। इसी वजह से चोरी चकारी, कत्ल गारत आम हो गई है। अब यहाँ पर ये जो अकबर अली हैं, ये एक मजदूरी पेशा आदमी है, एक मजदूर पेशा बंदा है, एक पेशेवराना तौर पे ये मजदूरी का काम करता था। और इसकी इनकम क्या होगी आप बताइए? एक मजदूर की पाकिस्तान के अंदर, एक पढ़े लिखे लड़के की इनकम, मैंने हैरान होती उस दिन सुन के कि पढ़ा लिखा एक एजुकेटेड बंदा जो यूनिवर्सिटी वगैरह से पढ़ के निकला, उसकी तनख्वाह 35 से 36 हज़ार है। आप बताएं 35 से 36 हज़ार में कौन सा घर चल रहा है इस वक्त, जो यहाँ पर इस वक्त सूरत हाल है पाकिस्तान में। अब ये जो मजदूर पेशा आदमी ज़्यादा से ज़्यादा ये मंथली उठा ले तो होगा 25 हज़ार, 26 हज़ार, 28 हज़ार, 30 हज़ार भी रख लें आप। तो आप बताएं इसके 5 बच्चे, जिसके अंदर इसकी थी 5 बेटियां और 1 बेटा। अब 5 बेटियों का बाप जिसकी तनख्वाह नहीं आ रही है, जिसको कभी काम मिल रहा है कभी काम नहीं मिल रहा, आए दिन घर में फाके, लड़ाई झगड़े, तू मैं, बच्चे भूखे, पढ़ाई ट्यूशन। मतलब इंसान अगर सोचने बैठे ना, जिसके पास पैसा आ रहा है और जो माली हालात में गुजर नहीं रहा, जो इस वक्त अच्छी इनकम उठा रहा है, वो भी एक वक्त को सोच विचार कर रहा होता है कि क्या करे। और जिसके पास इनकम ही नहीं आ रही वो क्या करे। आप, मैं इसकी वकालत नहीं कर रही कि इसने जो इक़दाम किया बड़ा अच्छा किया। आप इस चीज़ को समझे ना, जो इस इक़दाम कत्ल के जो पीछे चल रही होती है मुहर्रिकात के। कोई बाप अपने बच्चों को क्यों कत्ल करेगा बताएं? कोई एक बाप अपने इतना संगदिल कैसे हो जाता है? आपने देखा होगा माएँ अपने बच्चों को लेके नहरों में, समंदरों में छलांग लगा लेती है। इतनी बेरहमी कैसे आती है? हम बैक द स्टोरी नहीं जाते कि जो कहानी के जो दरपर्दा पीछे अनासिर हैं, जो उसको जहनी सतह तक ले आए, हम तब कुछ नहीं करते। हम एज अ माशरा उस बाप की कोई मदद नहीं करते। हम पड़ोस में होते हैं, हम कभी उनको हाथ नहीं पकड़ाएंगे, उनको ला ताल्लुक़ रखेंगे। जो गरीब होता है ना, तो उसका तो पहले कोई रिश्तेदार नहीं होता, उसको तो कोई दोस्त होता ही नहीं है ना जो गरीब है, तो उससे कोई बात करना भी गवारा नहीं करता। और जब ऐसे वाक़यात हो जाते हैं तो फिर अफसोस करने भी यही लोग सबसे पहले आते कि अल्लाह ऐसे कर दिया, हाय इसने ऐसे कर दिया। तो तुम पहले कहाँ थे? तुम्हारी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है कि इस्लाम ने हमारे पड़ोसियों की, मोहल्ले की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं रखी? एज ए इस्लाम हमारे ऊपर कोई, हमारे पड़ोस में अगर कोई भूखा है, कोई परेशान हाल है, तो क्या उसकी मदद करना हमारे पर नहीं है? मगर इस वक्त पाकिस्तान में हर बंदा बड़ी मुश्किल से खींच तांच के अपना घर का गुजारा कर रहा है। और इतनी नेकी का तो अब उसके लिए इस वक्त जो गवर्नमेंट है और इस वक्त जो हमारे यहाँ हालात चल रहे हैं ना, इतना मुश्किल हो गया है कि पेट पालना, कि दूसरे के लिए नेकी का क्या सोचेंगे कि अपने घर में पूरा नहीं पड़ रहा, कि आगे बंदा अगले के घर में क्या नेकी का काम करता फिरेगा। ये हमारे इस वक्त हालात हुए हैं। अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह रहम करे। अब ये अकबर अली जो है ना, वो भी इसी तमाम परेशानियों से जूझ रहा था। इलेक्ट्रिसिटी, घर का किराया, आने जाने का ट्रांसपोर्ट, बच्चों का पढ़ाई, खाना पीना। अब ये क्या हुआ, जिस दिन ये वाक़या हुआ उस दिन क्या होता है, अकबर अली काम की तलाश में निकला हुआ था, मगर उसको कहीं से कोई काम नहीं मिला। बड़ा फ्रस्ट्रेटेड था, काफ़ी दिन से फ्रस्ट्रेटेड था, भूख अफलास चल रहा था, डिप्रेशन का मरीज़ हुआ पड़ा हुआ था। अब ये जब घर में आता है तो इसकी जो 2 बेटियां ना, जिनका कत्ल इसने किया है, एक का नाम था ज़ैनब और एक का नाम था आलिया। एक 3रे नंबर की बच्ची है और एक 4थे नंबर की बच्ची है। ठीक है, 5 बेटियों में उनका नंबर बन रहा है 3रा और 4था, जोटी बच्चियाँ। अब ये होता क्या है, घर के अंदर यूजली बहनें ना आपस में झगड़ा करती हैं, कभी किसी कॉपी पेंसिल को लेकर, कभी खाने पीने की चीज़ को लेकर, या किसी और बात के ऊपर तकरार हो जाती है। तो इंसान जो है ना, जो ख़ासतौर पे मर्द हजरात बड़े झुंझला जाते हैं जब बच्चे आपस में लड़ रहे होते हैं ना। माँ को तो पता है, माँ तो साथ रह रही होती है, मगर जो मर्द है ना वो बड़ी झुंझला जाते हैं। तो जिस दिन का ये वाक़या ये घर में आया, इतना फ्रस्ट्रेटेड था पहले इसके ऊपर जो हालात चल रहे थे, जो माली मुश्किलात थी, और उसके ऊपर ये बहुत परेशान था क्योंकि इसको ज़ाहिर है बच्चों का पेट पालना था, बच्चियाँ थी, जवान हो रही हैं। अब जब आता है घर में बैठता है तो इतने में इसको बराबर कमरे से बच्चों के लड़ने झगड़ने की आवाज़ आती है कि बच्चियां लड़ रही होती हैं, दोनों बहुत बुरी तरीके से लड़ रही होती है। अब यहाँ पर ये इतना गुस्से में हो जाता है, इतने गुस्से में हो जाता है कि इसकी आंखों के तले अंधेरा छा जाता है और ये किचन में जाता है और जो भी छुरा इसको मिलता है ना, उससे गुस्से में इन दोनों की गर्दनों पर छुरी फेर देता है।
اب آپ اس صورتحال میں کہیں بھی اس جانور درندہ صفت باپ کی سائٹ نہیں لے رہی ہوں کہ اس نے بہت اچھا کام کیا یا اس کی کیا مجبوری تھی. نہیں، اللہ نے صبر کرنے کے لیے اسی لیے انسان کو کہا ہے غصہ حرام ہے اور صبر کرو. یہ دو چیزیں خدا نے قرآن میں بار بار ہمیں نصیحت کی ہے کہ دو چیزوں کے اوپر کاربن رہو، غصہ حرام ہے اور صبر کرتے رہو، میرا شکر ادا کرتے رہو، میں تمہیں دیتا رہوں گا. اس بے شرم انسان کو خدا نے 5 رحمتوں سے نوازا تھا. اللہ نے اس کو 5 رحمتیں دی تھی. اگر یہ ان کا شکر ادا کرتا، ان بیٹیوں کو اپنے لیے رحمت سمجھتا اور ان کے نصیب کے پیچھے جاتا، تو خدا کی قسم کھا کے کہہ رہی ہوں کہ اس کو اللہ نے اتنا نوازنا تھا نا، اتنا نوازنا تھا کہ اس کی سوچ ہے. یہ میں اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ میں بھی 5 بہن ہوں. ہماری بھی اللہ نے ہم لوگ 5 بہنیں تھیں اور 2 بھائی تھے. مگر آپ یقین کریں ہمارے ابا نے ہمیں نا ہاتھوں کا چھالا بنا کے رکھا. ہم 5 بہنوں کو اتنا پیار دیتے تھے کہ بھائیوں سے زیادہ ہمیں پیار دیتے. تو اس وقت کوئی اتنے ہمارے مالی حالات بھی کوئی اتنے اسٹیبل نہیں تھے کہ ہم کہوں کہ بھائی ہماری ملے چل رہی تھی، ہم بہت امیر تھے. نارمل ایک متوسط خاندان سے ہمارا تعلق تھا. مگر پھر بھی میرے باپ نے ہمیں شہزادیوں کی طرح رکھا. تو جب اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے کہ اگر میں نے اس کے گھر میں اس کو رحمت دی ہے یا اس کے لیے اللہ نے دی ہے، امتحان تو سب کا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے آزمائش تو دنیا میں سب کی رکھی ہے نا، سب کے ایک دور ہے. تو جو انسان اس دور کو گزار لیتا ہے اور شکر ادا کرتا ہے کہ بھوک کی حالت میں بھی، افلاس کی حالت میں بھی صرف اس کا شکر ادا کرتا ہے نا، تو خدا اس کو اتنا دیتا ہے کہ اس کی سوچ ہے. پر اس ناشکر انسان نے اس کو کیونکہ بیٹیاں پسند نہیں تھیں اور یہ معاشرے سے گھبراتا تھا، اس کو خاندان میں تانے ملتے تھے، اس کو ہر وقت اٹھتے بیٹھتے 5 بیٹیوں کے تانے سنتا تھا. تو اس کو یہ بیٹیوں سے ایک چڑ ہو گئی تھی کہ یہ بیٹیاں میرے لیے، میری غربت کا باعث یہ بیٹیاں ہیں، میری مجبوری کا باعث یہ بیٹیاں. اس نے ناشکری کی اس رحمت کی. تو اللہ نے اس کو اس رستے پہ ڈال دی کہ اس سے شیطان کا ہاتھ پکڑ لیا اور آج یہ بندہ اپنی بیٹیوں کے قتل کے جرم میں جو ہے وہ گرفتار ہو گیا. نعوذ باللہ. جس نے بھی یہ کہانی یہ کل سے رپورٹیں چل رہی ہیں نا، آپ یقین کریں دل اتنا غمزدہ ہوا نہیں سننے کے بعد کہ ایک باپ اس حد تک کیسے پہنچ جاتا ہے کہ وہ اپنی ہی اولاد کے گلوں پہ چھری. باپ کے تو ایک کانٹا چبھ جائے تو باپ تڑپ اٹھتا ہے، اولاد کو تھوڑی سی بھی تکلیف ہو تو باپ کی روح کانپ جاتی ہے. ہم نے تو ایسے باپ دیکھے. ایسے سنگدل باپ کیسے ہو سکتے کہ آپ کی اللہ تعالیٰ نے آپ کو اولاد دی اور آپ نے ان کے چھوٹی چھوٹی بچیوں کے گلوں پہ اپنے چھرے پھیر دیے. اور درندگی وحشت آپ دیکھیے گا 1-2 دن میں. ابھی اس کا باقاعدہ اس کی کوئی وہ تو ہوئی نہیں ہے انویسٹیگیشن. ابھی یہ تو بالکل دوہری طرح کی جو میں نے محلے والے ان کے جو بھی اسٹیٹمنٹس ہیں اس سے میں آپ کو ساری چیزیں بتا رہی ہوں. مگر ابھی اس کا آنا بیان. اب آپ یاد رکھیے گا، یہ ویڈیو میری یاد رکھیے گا، شیئر کر لیجیے گا کہ یہ بندہ کیا کہے گا. یہی کہے گا کہ میں بہت پریشان تھا، میں ڈپریشن میں تھا، میں غصے میں تھا اور میرے سے غصے میں یہ حرکت ہو گئی تو مجھے معافی دے دی جائے. ایسے شخص کو معاف نہیں کرنا چاہیے. دیکھیں جو اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں ان کی تو معافی بنتی نہیں، کیونکہ یہ مثال ہیں دنیا میں. ہمارے معاشرے میں بہت لوگ ہیں جن کے گھر میں 4 بیٹیاں 5 بیٹیاں ہوتی ہیں. ہماری ہم بیٹیوں کو بہت سمجھا جا کے. آپ یقین کریں بیٹیاں بڑی معصوم ہوتی ہیں. بیٹی اپنے باپ ماں کی جتنی تکلیفوں پہ کڑ رہی ہوتی ہے نا، ان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ کیسے اپنے ماں باپ کی پریشانیوں سے نکال دے. تو یہ ہمارا معاشرہ ہے جو بیٹیوں کی پیدائش پہ ماں باپ کو طنز عطا کرتا ہے. اسی لیے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ نے بی بی فاطمہ جیسی بیٹی عطا کی اور کہا کہ یہ دونوں جہانوں میں تھے کہ نا رسول خدا کی جو نسل بڑھائی بی بی فاطمہ کی اس سے چلی ہے. تو یہ ساری چیزیں ہم لوگ اسلام کے اوپر ہے نہیں. ہمارا دین اور قبلہ کچھ اور ہے. اس وجہ سے ہم اس طرح کی شیطانی حرکتوں میں آ جاتے ہیں. آپ کیا کہیں گے اس واقعے پہ ضرور مجھے اپنے قیمتی آراء سے نوازیے گا. چینل پہ نئے تو ضرور لائک سبسکرائب کر دیے گا. چینل کو پسند کرے. بہت شکریہ. اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.